बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मज़ीद नाज़रीन, कुछ चंद खबरों पर मुख्तसर तज़किया लेकर मुख्तसर खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। रिजवाना तशद्दुद केस में एक नई पेशरफ्त हुई है कि जज आसिम हफीज़ की अहलिया सोमिया आसिम को आज उनकी दोबारा कोर्ट में पेशी थी। कल चूँकि उनकी गिरफ़्तारी उनकी ज़मानत की मुस्तरद होने की सूरत में जो है हिफाजती ज़मानत जो उन्होंने करवाई थी उसकी सूरत में उनकी गिरफ़्तारी अमल में आई थी। आज जब पुलिस ने रिमांड के लिए उनको दोबारा पेश किया जुडिशल मजिस्ट्रेट के रूबरू, तो उन्होंने पुलिस को रिमांड देने से कतई इनकार कर दिया और उसके बाद उनको जुडिशल रिमांड पर जेल मुंतकली के अहकामात जारी कर दिए। इसके अलावा वकील टीवी के मियाँ दाऊद साहब, जो कभी हक़ की आवाज़ हुआ करते थे, जिन्होंने पीटीआई के ख़िलाफ़ कोई भी केस लड़ना हो तो वो हर चीज़ को तश्त-ए-ज़बाम कर देते हैं, ज़मीन आसमान के क़िलाबों को मिला देते हैं और वो यूँ समझें कि बुग़्ज़ नियाज़ी में वो हद से भी आगे गुज़र जाते हैं। लेकिन अब पता नहीं उनको क्या हुआ, या फिर उनको सोमिया आसिम हफीज़ की वकालत की पेशकश शायद की गई है, जिसकी वजह से एक वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पर वायरल करते हुए 2-3 दिन से पाए जा रहे हैं। वो कह रहे हैं कि वीडियो में ये दिखाया जा रहा है कि बच्ची सही सलामत अपने वालिदैन को मिली। वकील दाऊद साहब, इससे कोई भी शख्स जो है वो इनकारी नहीं है कि बच्ची जो है वो ज़िंदा और सलामत मिली, उसकी सांसें ही सिर्फ चल रही थी। बाकी उस वीडियो में देखा जा सकता है कि बच्ची किसी भी तरह से उठकर जो है वो कोई भी फ़ेल सार अंजाम नहीं कर सकती, ना वो वॉक कर सकती है, ना कुछ। और इसके साथ सोशल मीडिया पर कुछ और आवाज़ें भी बुलंद हो रही हैं। लोग यहाँ तक डिमांड कर रहे हैं कि जो शख्स इनका सहूलतकार था, जिसने ये बच्ची रिज़वाना को आसिम हफीज़ जस्टिस के घर में बतौर मुलाज़मत के लिए लाया था और फिर वापसी का जो मिडल मैन था वो भी यही था, तो फिर इस शख्स को शामिल तफ्तीश क्यों नहीं किया गया? ये इस तरह के बहुत सारे हमारे निज़ाम अदल पर सवालात हैं, जिनके जवाब इंशाअल्लाह या तो कल मिल जाएंगे, या फिर देखते हैं कि सोमिया आसिम किस तरह मक्खन से बाल की तरह निकल जाती हैं। दूसरी तरफ झंडे की बात करें कि पीटीआई के कुछ वर्कर्स वो कह रहे हैं कि अगर न्याज़ी जेल से बाहर नहीं आता तो हम 14 अगस्त नहीं मनाएंगे, बल्कि उन्होंने ब्लैक डे मनाने का ऐलान कर दिया है कि यौम आज़ादी को बतौर यौम स्याह मनाया जाएगा और जहाँ पर भी पाकिस्तान का झंडा नज़र आएगा उसको उतार दिया जाएगा। इस तरह की बहुत सारी बदफेलियाँ जो हैं वो देखने में नज़र आ रही हैं। जबकि जस्टिस पीर सैयद हाफिज़ आसिम मुनीर, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, उन्होंने कल एक ग्रैंड जरगा में पेशावर में एक खिताब किया, जिसमें कुरान व हदीस के हवालाजात पेश किए और कुरान व हदीस से भरपूर मुदल्लल गुफ्तगू जो है वो नाज़रीन के साथ की। और वहाँ के जो पख्तून भाई हैं वो इनके बहुत ज़्यादा फ़ैन हो चुके हैं। इसमें तो आसिम हफीज़ साहब जो हैं वो कामयाब हो चुके हैं। और इसके साथ-साथ देखें कि अब ये जो झंडे की तरफ मैली आँख से देख रहे हैं पीर सैयद हाफ़िज़ साहब, और जो हमारे कौमी सलामती इदारों के सरबराह हैं, और हमारे जो छोटी-छोटी बात पर एक चिड़िया भी पेशाब करती है तो हमारी अदलिया उस पर सुओ मोटिव लेती है। तो इस पर सुओ मोटिव क्यों नहीं? जिस पाकिस्तान से आप बारी तनख्वाहें लेते हैं, जिस पाकिस्तान के आला ओहदों पर आप बरजमान हैं, आपका हक बनता है फिर इन लोगों के लिए कुछ करें। इस मुल्क के फलाह की बेहरमती हो रही है। और एक और शैतान को देखा गया, वो शैतान यहाँ तक कि अपना पासपोर्ट तक डिस्ट्रॉय कर रहा था। मेरी इदारों से गुजारिश है उसके खिलाफ तदीबी कार्रवाई की जाए, और उसका जो कुछ लोग ये कह रहे हैं कि उनका पुराना पासपोर्ट है, मौजूदा नहीं है, तो फिर हमारी रिक्वेस्ट है कि उसकी शहरियत को कलादम करार दिया जाए, उसका पासपोर्ट मनसूख किया जाए। फिर हम देखते हैं कि इंडिया के मुसलमानों की तरह या बर्मा के मुसलमानों की तरह उसको दुनिया में कहाँ पनाह मिलती है। जब एक मुल्क नज़रिए की बेस पर बाज़ वजूद में आया है तो फिर किसी और शख्सियत की गुंजाइश नहीं रहती। और यहाँ पर इमरान खान की एक बहुत बड़ी कामयाबी है, उसको भी डिस्कस करेंगे कि इमरान खान अपने मिशन में काफ़ी हद तक कामयाब होते हुए नज़र आ रहे हैं, क्योंकि वो एक ऐसी खुदकश किस्म की कौम को पैदा करना चाहते हैं, उसमें काफ़ी हद तक वो कामयाब हो चुके हैं, अंदरूनी मुल्क से, बैरूनी मुल्क से। और नाज़रीन, वाज़ेह रहे कि इसमें मोस्टली वो जो तादाद फ़लाह की बेहरमती कर रहे हैं, वो बैरूनी मुल्क में वो रहते हैं और बैरूनी मुल्क में वर्किंग कर रहे हैं। जबकि पाकिस्तान में भी शायद कुछ लोग छुप-छुपा के कुछ वीडियोज़ को अपना कुछ टूल्स का इस्तेमाल करके अपनी लोकेशन को चेंज करके कुछ वीडियोज़ को अपलोड कर रहे हैं इस तरह की, जिसमें फ्लैग की बेहरमती की गई हो। और एक पुलिस वाले की वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है जो दुआ की इस्तदा कर रहे हैं। अब इनकी शामत कैसे आएगी, कब आएगी, इसको भी आपने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, इस पैगाम को सोशल मीडिया पर, ट्विटर पर इस किस्म की कैंपेन चलानी है। हमें किसी भी शख्सियत से इंतहा की हद तक मोहब्बत नहीं है, वो कोई भी शख्सियत हो, वो किसी आला ओहदे पे रहने वाली शख्सियत हो, वो हाफ़िज़ साहब ही क्यों ना हो। हमारे लिए सबसे पहले पाकिस्तान, जो कि नज़रियाती बेस पर मार्ज़ वजूद में आया,
کوئی اس کا ٹھیکیدار نہیں ہے، کوئی اس کا مالک نہیں ہے۔ یہ دو قومی نظریے کی بیس پر آیا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نعرہ لگانے والے وہی اس کے اصل وارث ہیں۔ وہ کہا تھا نا کسی عالم دین نے کہ دور ہٹو اے گستاخ ملت، پاکستان ہمارا ہے۔ تو یہ پاکستان ان لوگوں کا ہے جو پاکستان کی ہر چیز سے پیار کرتے ہیں۔ ناظرین، ماضی میں آپ کو لے کے جاؤں گا۔ ماضی کی ایک مثال ہے کہ کراچی کے اندر ایک بہت بڑا حادثہ رونما ہوا۔ سنی تحریک، پاکستان سنی تحریک کا ایک سٹیج ہی اڑا دیا گیا جس میں 60+ علماء اکرام کی شہادتیں ہوئیں۔ اہم کارکنان، اہم قائدین جو ہیں وہ بہت ساری قیادت اس وقت جام شہادت نوش کیا، لیکن اس جماعت نے، یا رسول اللہ کہنے والی جماعت نے، پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگایا۔ ایسی کوئی بھی جماعت نہیں ہے۔ اور یہاں پر یہ دیکھا جا رہا ہے کہ ایک غلیظ کو، ایک لعین کو ابھی چند دنوں کے لیے ایک چھوٹے سے کیس میں، صرف چوری کا کیس میں بند کیا ہے، نااہل کیا ہے۔ تو اس طرح کا رد عمل دیکھنے میں آ رہا ہے۔ تو ان بھائیوں کو، ان بہنوں کو جو اس کی محبت میں مرے جا رہے ہیں، ان کو دیکھنا چاہیے کہ سب سے پہلے پاکستان، اور اس کی اولادیں کہاں ہیں، وہ اس کے لیے پروٹیسٹ کیوں نہیں کرتی۔ بات یہ ہے کہ اصل میں یہ شخص جو ہے وہ 20 سال سے عوام کے ذہنوں میں زہر خورانی کر رہا تھا، اور اس میں مین کردار جو ہے وہ صرف اس کا نہیں ہے، اس کا بہت سارے عناصر نے ساتھ دیا ہے۔ اس کا ٹی وی اینکرز نے ساتھ دیا، اس کا ہمارے الیکٹرانکس میڈیا نے ساتھ دیا، اس کا سوشل میڈیا کے ٹولز نے ساتھ دیا، گوگل ایلوگریدم کا یوز کیا گیا۔ باقی ٹیکنیکل پوائنٹس تو اس کو باہر سے ملتے گئے، کیونکہ پاکستانی آج گوگل ایلوگریدم کو سمجھ رہے ہیں، آج ایسیو کو سمجھ رہے ہیں، لیکن بیرونی لوگ، جن لوگوں نے اس ٹول کو لانچ کیا تھا، گوگل کو، ٹویٹر کو یا فیس بک کو، ان لوگوں کو ایسیو کا پہلے سے علم تھا، اور ایلوگریدم کا نالج بھی پہلے تھا کہ کسی کے بھی پیغام کو کس طرح وائرل کیا جاتا ہے۔ ابھی حافظ صاحب نے جب وہاں پر گفتگو کی، اور اس کا گفتگو کا لب لباب تو یہی بنتا ہے کہ اگر کوئی ہمارے جھنڈے کی طرف میلی آنکھ سے دیکھے گا تو ہم اس کو پھر ڈنڈا دکھائیں گے، کہ پاکستان کی طرف کوئی بھی میلی آنکھ سے نہیں دے سکتا۔ پاکستان کی سلامتی کے ہم ضامن ہیں، اور پاکستان کی سلامتی کے لیے خون کے آخری قطرے تک لڑا جائے گا۔ اور تمام قبائل نے، قبائلی جرگے میں، گرینڈ جرگے میں صاحب نے اس بات کا اعادہ بھی کیا اور مصمم عزم بھی کیا۔ تو جو یوں ہی حافظ صاحب کا بیان وائرل ہوتا ہے تو پھر وہ افغانستان میں کچھ وہاں پر کھلبلی مچتی ہے، اور وہاں پر ذبیح اللہ مجاہد صاحب بھی بیان دیتے ہیں کہ افغان کی سرزمین کبھی بھی پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوئی اور نہ ہوگی۔ ناظرین، یہ تو یا تو ریئیکٹ بنتا ہے حافظ صاحب کی طرف سے دیے گئے بیان کا، یا پھر کچھ اور ہے جس کی پردہ داری ہے۔ ناظرین، ایک اور خبر میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ نعیم پنجوتھا صاحب کو گرفتار کرنے کے بعد ذرائع کا کہنا ہے کہ ان کو بھی اسی جیل میں، اٹک جیل میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ یہاں پر خان صاحب پہلے سے تشریف فرما ہے۔ ابھی ان کا جرم کیا تھا؟ ان کا جرم صرف عمران خان کی فیور نہیں تھا، وکالت کرنے کا کسی کو بھی حق ہے، جس طرح ہم بھی ایک پازیٹیو گفتگو کر رہے ہیں، اور مختلف حالات پر تبصرہ کرنے کی ہر کسی کو حق ہے، اور وکالت آپ پاکستان میں کسی کی بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے آپ کسی معزز ادارے کے جج کو بدنام نہیں کر سکتے۔ انہوں نے ایک جعلی پوسٹ فوٹو شاپ کی ایڈیٹنگ کی وجہ سے، یا کسی اور ٹول کا ایڈیٹنگ کے، چونکہ بہت سارے ٹولز ہیں، کسی اور ٹول کا استعمال کر کے جعلی پوسٹیں منسوب کر کے جسٹس ہمایوں دلاور کے ساتھ منسوب کی تھیں۔ اب کچھ لوگوں نے جو اس کو وائرل کر رہے تھے، شیئر کر رہے تھے، سب لوگوں نے اپنی اپنی بات سے ٹویٹس اور وہ ساری پوسٹیں ڈیلیٹ کر دی ہیں، لیکن بیرون ملک بیٹھے ہوئے کچھ نیازی کے سپورٹرز، وہ اپنی ٹویٹس جو ہیں وہ مسلسل کیے جا رہے ہیں، اور وہ جسٹس صاحب کو بہت زیادہ کرٹیسائز کر رہے ہیں، اور یہاں تک کہہ رہے ہیں کہ جسٹس ہمایوں دلاور کو، جو وہاں پر برطانیہ کے اندر اپنی کلاسز کو اٹینڈ کرنے کے سلسلہ میں یونیورسٹی میں براجمان ہیں، ان کو کلاسز میں بیٹھنے نہیں دیا جا رہا۔ اور ریزن یہ بتایا جا رہا ہے کہ یونیورسٹی کی میل ایڈریس پر، یا ان کی جو ویب سائٹ ہے اس پر بہت سارا مواد جو ہے وہ میلز کی صورت میں بھیجا جا رہا ہے، یعنی ان کو تھریٹس دیے جا رہے ہیں۔ میں بھی اس میں کوئی سچائی ہو، کیونکہ تھریٹس جو ہیں وہ سیکیورٹی رسک کسی جگہ بھی بن سکتا ہے، اور اس سیکیورٹی رسک کی وجہ سے ہمایوں دلاور صاحب کو ابھی ہو سکتا ہے کہ ان کی کلاس میں بیٹھنے کی اجازت نہ دی جائے، کیونکہ سیکیورٹی ریزن ہے۔ اگر سیکیورٹی ریزن ہے تو پھر ان کی سیکیورٹی بھی بڑھائی جا سکتی ہے۔ دیکھتے ہیں آگے صداقت کیا ہے۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ہمارا یوٹیوب چینل، اور کل انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔